अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, मियां नवाज शरीफ के बाद साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की भी तबीयत ख़राब हुई है और उनको भी अडयाला जेल से पिम्स अस्पताल मुंतकिल किया गया है। उनके टेस्ट लिए जा रहे हैं। एक रात मियां नवाज शरीफ नेब ऑफिस से अस्पताल मुंतकिल हुए हो रहे हैं, दूसरी रात दूसरे दिन या फिर साबिक सदर आसिफ अली जरदारी मुंतकिल हो रहे हैं। तो इस पर टाइमिंग जो है, और ऊपर से आज़ादी मार्च की तैयारियां हो रही हैं। तमाम जमातें एक पेज पर हैं और हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात नहीं हो पा रहे। तो दो बड़ी जमातों के सरबराहान का बीमार होना और अस्पताल मुंतकिल होना, ये टाइमिंग, इस पर सियासी तजिया निगार जो हैं और सियासी हल्के उनमें बहुत सारे सवालात उठाए जा रहे हैं कि क्या होने जा रहा है। आखिरकार कोई डील तो नहीं होने जा रही। एक मैसेज मेरे पास आया था कि आसिफ अली जरदारी को इसीलिए अस्पताल मुंतकिल किया गया है क्योंकि आज रात उनके साथ अहम मुलाकात या मुलाकातें हो सकती हैं। ये इस तरह की चहमा गोयां भी इस्लामाबाद में चल रही हैं। लेकिन बहरहाल आने वाले दिनों में ये चीज़ें बहुत सारी क्लियर होती हैं। पता चल जाता है कि क्योंकि जमातों के सियासी जमातों के रवैये से ही अंदाज़ा हो जाता है कि इस जमात का रवैया क्या है और ये किस रुख में जमात जा रही है। तो ये अंदाज़ा हो ही जाता है, कोई बताए ना बताए, फिर भी अंदाज़ा सियासी जमातें हैं और सियासी तजिया निगार कर लेते हैं। तो आज आसिफ अली जरदारी को मैं कहानी आपको सुनाता हूँ कि किस तरह उनको जेल जाते हुए वापस अस्पताल मुंतकिल किया गया। तो एहतसाब अदालत में उनको पेश किया गया था। केस के हवाले से भी मैं थोड़ा सा बताता चलूँ कि मेगा मनी लॉन्ड्रिंग और जो पाक लेन रेफरेंसेस हैं, ये दो रेफरेंसेस हैं, इनके इनमें आसिफ अली जरदारी की आज पेशी थी। उनके साथ हमशीरा जो हैं उनकी फरियाल तालपुर और हुसैन लवाई समेत तमाम जो मुलजमान हैं उनको भी पेश किया गया। नेब ने अदालत के जज मोहम्मद बशीर को बताया कि तमाम मुलजमान के ख़िलाफ़ जो है ज़िमनी रेफरेंस तैयार किया जा रहा है, वो हम दायर करना चाह रहे हैं अदालत में। अदालत ने फिर फैसला जो है फ़र्द जुर्म आयद करने का जो फैसला है वो इस पर मौखर कर दिया और कार्रवाई जो है मज़ीद नहीं की कि फ़र्द जुर्म की कार्रवाई मज़ीद इस पर मौखर की जाती है। क्योंकि जब ज़मीनी रेफरेंस आप लोग यानी नेब दायर करेगा तो उसके बाद ही फ़र्द जुर्म पर आगे कार्रवाई हम चलाएंगे। तो 12 नवंबर तक ये समाअत मौखर कर दी है अदालत ने और 12 नवंबर को नेब को हिदायत की है कि अगर वो रेफरेंस दायर करना चाहती है ज़िमनी रेफरेंस, तो वो 12 नवंबर को ज़िमनी रेफरेंस दायर करे ताकि केस को आगे बढ़ाया जा सके। इसके अलावा आज जो है बिलावल भुट्टो जरदारी और आसफा भुट्टो जरदारी भी आज पेश हुए थे। वो भी अदालत में आए थे और अदालत को दोनों ने इस्तदा की कि हमारे वालिद की सेहत अच्छी नहीं है, सेहत ख़राब है, तबीयत ख़राब होती है, इसलिए उनको मेडिकल की सहूलियात भी दी जाएँ और अटेंडेंट जो हैं उनकी भी सहूलत दी जाए। जिस पर नेब प्रोसिक्यूटर ने एतराज़ किया और उसने अदालत को कहा कि एक तो जेल में प्राइवेट किसी शख्स की इजाज़त नहीं होती और अगर इस तरह जेल हुकाम भी इजाज़त नहीं देते। अगर इस तरह जेल में हम कोई खिदमतगार या अटेंडेंट अगर दें तो फिर बीवियां भी कहेंगी कल कैदियों की कि हम अपने शोहरों के साथ उनकी खिदमत करना चाहती हैं, हमें भी जेल में रखा जाए अपने शोहर के साथ। तो ये इस तरह तो सिलसिला नहीं चल सकेगा। ये प्रोसिक्यूटर जो है नेब के उनका ये कहना था। लेकिन जो बिलावल भुट्टो जरदारी, आसफा भुट्टो जरदारी और उनके वकला जो हैं उनका ये कहना था कि आसिफ अली जरदारी जब नेब में थे, जेल मुंतकिल नहीं हुए थे, इस्लामाबाद में रावलपिंडी नेब ऑफिस में थे, तो उस वक़्त एहतसाब अदालत ने ही दो अटेंडेंट उनको दिए थे, एक दिन को होता था एक शाम को रात को। तो उनकी ड्यूटी ये होती थी कि उनको वक्त पर मेडिसन दें और वक्त पर खाना खिलाएं। कौन सी मेडिसन किस वक्त खानी है, कौन सी मेडिसन किस वक्त लेनी है, तो ये वो अटेंडेंट ही संभाल सकता है। तो इसीलिए नेब ऑफिस में तो उनको अटेंडेंट था, लेकिन जेल मुंतकिल किया गया तो अब अटेंडेंट नहीं है, जिसकी वजह से आसिफ अली जरदारी की जो मेडिसन वक्त पर उस तरह प्रॉपर नहीं हो रही।
اور وہ کوئی میڈیسن کھلانے والا نہیں ہے، اسی لیے ان کو تکلیف بڑھتی گئی ہے اور اب ان کی تکلیف میں شدت ہو گئی ہے، اور اب ان کو یا تو ہسپتال منتقل کیا جائے یا ان کو طبی سہولیات جو ہے میڈیکل کی سہولیات دی جائیں اور ایک خدمت گار بھی ان کو فراہم کیا جائے، لیکن جیل حکام نے بھی اور نیب پراسیکیوٹر نے بھی انکار کر دیا کہ ہم نہیں دے سکتے۔ اس کے علاوہ 1 گھنٹہ جو آصف علی زرداری عدالت میں رہے، عدالت کے احاطے میں، تو ان کے ساتھ جو ان کی پارٹی کے رہنما ہیں، مختلف رہنما، ان کی ملاقاتیں بھی کرائی گئیں 1 گھنٹے تک، اور 1 گھنٹے جو بھی عرصہ رہا، تقریباً 1 گھنٹہ عدالت میں رہے، کچھ عرصہ ان کی ملاقاتیں کرائی گئیں، اور میڈیکل بورڈ جو ہے اس نے سفارش کی تھی، جس میں کارڈیو اور جو نیورو سرجن ہیں، انہوں نے یہ سفارش کی تھی میڈیکل بورڈ نے کہ ان کو جیل کی بجائے ہسپتال منتقل کیا جائے۔ یہ ان کو بتایا گیا عدالت کو کہ میڈیکل بورڈ کی یہ سفارشات ہیں، اور ان کو عدالت کو بتایا بھی گیا، لیکن عدالت نے اس پہ کوئی فیصلہ یا حکم تو صادر نہیں کیا کہ ان کو ہسپتال منتقل کیا جائے، لیکن انہوں نے بہرحال یہ درخواست بلاول بھٹو زرداری اور ان کی جو ہمشیرہ ہیں آصفہ بھٹو زرداری، انہوں نے عدالت کو کی، لیکن عدالت نے کوئی فیصلہ نہیں دیا، تو جس کی وجہ سے آصف علی زرداری اور فریال تالپور کو جیل واپس منتقل کیا جا رہا تھا۔ آدھے راستے میں آدھے راستے سے آصف علی زرداری کو واپس موڑا گیا اور ان کی گاڑیاں واپس ہسپتال کی طرف موڑ لی گئیں۔ کہا جا رہا ہے پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کا تو یہ کہنا ہے کہ آصف علی زرداری کی طبیعت اچانک ناساز ہوئی ہے، اور جس کی وجہ سے ان کو جیل کی بجائے راستے سے ہی واپس ہسپتال منتقل کیا گیا ہے، اور آگے پھر فریال تالپور کو جیل لے جایا گیا، آصف علی زرداری کو راستے سے ہسپتال منتقل کیا گیا۔ تو ان کے جو مختلف ٹیسٹ ہیں وہ لیے جا رہے ہیں، یورین کا ٹیسٹ لیا گیا ہے، بلڈ کا، بلڈ پریشر کا، شوگر کا، کارڈیو کا اور نیورو کا، یہ ٹیسٹ لیے گئے ہیں، اور ابھی رپورٹ نہیں آئی۔ آصف علی زرداری کو کتنے دن تک ہسپتال میں رکھنا ہے، یہ ڈسیزن ہوگا میڈیکل بورڈ کی رپورٹ جب آئے گی، جو ٹیسٹیں لی جا رہی ہیں تو ان کی رپورٹ آئے گی ٹیسٹوں کی، تو اس کے بعد یہ فیصلہ کیا جائے گا کہ کتنے دن ان کو ہسپتال میں رکھنا ہے، کتنے دن نہیں رکھنا۔ اگر مستقل رکھنا ہے، کچھ دنوں تک رکھنا ہے، تو پھر ہسپتال کو سب جیل ڈکلیئر کیا جائے گا، سب جیل قرار دیا جائے گا، اور اگر زیادہ دن نہیں رکھنا، میڈیکل بورڈ سفارش کرتا ہے کہ ان کی صحت بہتر ہے، تو ان کو پھر جیل منتقل کیا جائے گا، پھر ہسپتال میں نہیں رکھا جائے گا۔ تو یہ آصف علی زرداری اور آصف علی زرداری پیمز ہسپتال میں منتقل ہوئے ہیں، اور میاں نواز شریف جو ہیں وہ بھی ہسپتال میں منتقل ہوئے ہیں۔ تو ان کی ہسپتال میں منتقلی پر بھی جو اپوزیشن کے مخالف جو تجزیہ نگار یا مخالف سیاستدان، وہ اس پر بہت سارے سوالات اٹھا رہے ہیں کہ یہ ان دنوں میں یا ایون غیر جانبدار تجزیہ نگار بھی سوالات تو کوئی بھی اٹھا سکتا ہے کہ ان دنوں میں ہی آخر ٹائمنگ جو ہے بڑی میٹر کر رہی ہوتی ہے ہر چیز کی، کہ دونوں بڑی سیاسی جماعتوں کے سربراہان جو میٹر کرتے ہیں، جو مذاکرات کا اختیار رکھتے ہیں، جو فیصلہ سازی کا اختیار رکھتے ہیں، جن کے پاس تمام اختیارات ہوتے ہیں کہ کوئی بھی فیصلہ کر سکیں، تو ان کا ہسپتالوں میں منتقل ہونا، یہ کیونکہ ظاہر ہے جیل میں تو مذاکرات آصف علی زرداری کے ساتھ کس نے کرنے ہیں، کون جا کر جیل میں مذاکرات کرتا، تو جیل میں تو مذاکرات پاسیبل ہوتے نہیں ہیں، جیل سے باہر ہسپتال ہو یا کسی بھی جگہ پہ مذاکرات تو ہو سکتے ہیں، نیب میں بھی ہو سکتا ہے، لیکن جس طرح ملک ریاض کے بارے میں خبریں چلی تھیں جب چیئرمین سینیٹ کو ہٹایا جا رہا تھا صادق سنجرانی کو، اور وہ تحریک جو ہے تحریک عدم اعتماد ان کے خلاف ناکام ہوئی اپوزیشن کی، تو ان دنوں میں ایک بڑے قومی اخبار میں، انگریزی اخبار میں یہ خبر چھپی تھی کہ گزشتہ رات ملک ریاض، اشارہ تھا ملک ریاض کا نام شاید نہیں لیا تھا، لیکن انہوں نے یہ کہا تھا کہ ملک کی بہت بڑی نامور کاروباری شخصیت نے ملاقات کی ہے آصف علی زرداری کے ساتھ، اور اشارہ سیدھا سیدھا کہا جا رہا ہے کہ ملک ریاض صاحب کی طرف تھا۔ تو اس طرح ملاقات ادھر بھی اگر ہو سکتی ہے تو پھر جیل سے باہر کہیں بھی ملاقات ہو سکتی ہے، اسپتال میں بھی ہو سکتی ہے۔ اب ملاقات کس نے کرنی ہے، کیوں کرنی ہے، کیا ڈسکس کرنا ہے؟ کسی نے مجھے میسج کیا کہ مولانا فضل الرحمان کی رات ملاقات ہونی ہے۔
भाई जेल से बाहर, वो जेल में है तो हुकूमत की कस्टडी में है, और मुक़्तदर क़ुव्वतों यानी हुकूमत जो है, जो इक़्तिदार में है, पार्टियां, उनके कब्ज़े में हैं, उनकी कस्टडी में हैं, तो वो आसिफ अली जरदारी को जेल से इसलिए मुंतकिल करेंगे हस्पताल में कि मौलाना फजल रहमान से मुलाकात करा सकें। ये तो बड़ा समझ में न आने वाली बात है। अगर मुलाकात किसी ने करनी है तो हुकूमत के किसी अहम शख्सियत, कोई दरमियानी, कोई सालिसी करने वाली कोई शख्सियत की मुलाकात तो हो सकती है, या मुक़्तदर क़ुव्वतों में से कोई किसी शख्सियत की मुलाकात हो सकती है, कुछ भी डिस्कस करने या मामलात तय करने के लिए। लेकिन मौलाना फजल रहमान की मुलाकात की तुक मुझे समझ में नहीं आ रही, लॉजिक मुझे समझ में नहीं आ रही। लेकिन बहरहाल जो भी है, लेकिन दोनों रहनुमाओं की बज़ाहिर तबीयत नासाज है, और हम दुआ करते हैं दोनों के लिए, अल्लाह उनकी तबीयत में बेहतरी लाए, जल्द सेहतयाब करे। और लेकिन सियासी हलकों में सवालात ज़रूर उठाए जा रहे हैं कि दो बड़ी सियासी जमातों के अहम रहनुमाओं की अचानक, यानी इस टाइम पे एक दिन एक मियाँ साहब की और दूसरे दिन आसिफ अली जरदारी की तबीयत नासाज हो, ख़राब हो, और आगे धरना भी आ रहा हो, तो क्या होने जा रहा है, इस पे सवालात उठाए जा रहे हैं। अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।